मैं नहीं, इस्टेब्लिशमेंट को मुझसे मुआफ़ी मांगनी होगी, इमरान खान का मुतालबा। तालीमी इदारे अब फौज चलाएगी, इस सिलसिले में क्या हुआ? बुशरा बीबी पर एक और बड़ा केस, जबकि तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी खुशखबरी किस नौयत की है? आज की गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। आपने सुना होगा, देखा होगा, सवालात हुए, जवाबात दिए गए कि इमरान खान साहब जो हैं वो माफ़ी मांग लें। इस सिलसिले में कहते हैं कि कोई ब्रिगेडियर साहब भी उनके पास गए तो इमरान खान साहब ने पहले तो उनसे कहा जी कि ब्रिगेडियर साहब आप यहाँ कुरान के ऊपर हल्फ दें और ये बताएं कि क्या हमने 9 मई किया या करवाया गया, तो फिर उसके बाद हम बात को आगे बढ़ाते हैं। ब्रिगेडियर साहब मुंह दबा के वहाँ से भाग गए। उन्होंने कहा मैं तो ऐसे नहीं कर सकता, मैं कहाँ जहन्नम में चला जाऊँ, मैं तो कुरान पे हल्फ नहीं दे सकता, चूँकि ये 9 मई किसने करवाया, आज तक कमीशन नहीं बना, हुआ कुछ नहीं। और सबको पता है कि 9 मई जो था उसको वजह बना के एक सियासी जमात को इलेक्शन से बाहर करने की कोशिश की गई, लोगों को जेलों में रखा गया, लोगों को तोड़ा गया, लोगों की हमदर्दियाँ ज़ाया की गई। फिर ये बात आई कि इमरान खान जो है वो पूरी कौम से और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से जो है और फौज से सादा लफ्ज़ों में माफ़ी मांगे। अब ये बात इमरान खान को माफ़ी मांगने की कही जा रही थी, जो ऊपर से पठान भी हैं और इमरान खान गलत भी नहीं था। वो इय्याका नअब्दु इय्याका नस्तईन कहता है, उसका बिलीव जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि भाईजान, माफ़ी मैं आपसे नहीं मांगूंगा, माफ़ी आपको मुझसे मांगनी पड़ेगी। मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि इमरान खान साहब ने यह मुतालबा किया है कि माफ़ी आप लोग, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तानी फ़ौज मुझसे मांगे। क्यों मांगे? मैं उसकी कुछ ज़ुबानी चीज़ें आपको बताता हूँ बज़ाब्ता तौर के ऊपर उन्होंने क्या कहा, वो मैं लाइनें भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मुझसे माफ़ी ये मांगिए कि मेरे ऊपर वज़ीराबाद में हमला हुआ, FIR क्यों ना हुई। फिर मुझे अदालत से गिरफ़्तार किया गया, उसके ऊपर मुझसे माफ़ी मांगिए। फिर तीसरी माफ़ी मुझसे ये मांगिए कि मुझे आपने इस तरीके और सलीके से बिला वजह और बेवजह क्यों गिरफ़्तार किया। फिर आप मुझसे ये माफ़ी मांगें कि मुझे आपने अदालतों में पेश क्यों नहीं किया। फिर आप मुझसे ये भी माफ़ी मांगिए कि मैंने 2 असेंबलियाँ तोड़ी थी और उसके बाद 90 रोज़ में इलेक्शन क्यों नहीं करवाए। इस बात में भी माफ़ी मांगिए कि आपने आइन और कानून जो था उसको क्यों तोड़ा और इंतखाबात क्यों ना करवाए। इस बात में भी माफ़ी मांगिए कि मुझसे बल्ले का निशान क्यों लिया गया। इस बात से भी माफ़ी मांगिए कि मेरे ऊपर 200 FIR क्यों की गई। फिर इस बात में भी माफ़ी मांगिए कि मुझे आज भी जेल के अंदर बेगुनाह क्यों रखा है। हर उस बात के ऊपर माफ़ी मांगिए जिसमें अरशद शरीफ, ज़िले शाह से लेके सारे लोग शामिल हाल हैं और इनको इंसाफ क्यों नहीं मिल सका और इनके केसों के ऊपर बहस क्यों नहीं होती। इस बात पे भी माफ़ी मांगिए कि ऑडियो और वीडियो क्यों रिकॉर्ड की गई। इस बात पे भी माफ़ी मांगें कि जजों के ऊपर हमले क्यों हुए। जब बात माफ़ी की आएगी तो ये इतनी लंबी फहरिस्त बनेगी कि आप माफ़ियाँ मांग मांग के थक जाएंगे। भाईजान, पड़ोसी ममालिक में क्या हो रहा है इसको छोड़ दीजिए। आपके अपने मुल्क के किस नौयत के हालात हैं, इसका ज़िम्मेदार कौन है, ये आप बखूबी जानते हैं। और माफ़ियाँ मंगवाने का ये जो तर्ज अमल है ना, ये पता ही कौन करता है। इसमें हमारे पाकिस्तान कश्मीर में कुछ पुलिस ऑफिसर भी हैं जो माफ़ी मंगवा के ना कोशिश ये करते हैं कि हम अपनी बल्ले बल्ले करवाएं। बड़े ताकतवर से, सहाफ़ी से, सियासतदान से माफ़ी मंगवाएंगे तो बाकी सारे तो वैसे ही दब जाएंगे। अब इमरान खान अगर इनसे माफ़ी मांग ले तो बाकी तो सारे थल्ले लग गए। एक माइंड सेट है कि हम लोगों से माफ़ी मंगवाएंगे, उनको नीचे दिखाएंगे। भाईजान, सारे लोग ऐसे नहीं होते जो आपसे माफ़ी मांग लें। माफ़ी मांगना बहुत बड़ापन, लेकिन उस बात के ऊपर जहां आप गलत हों। तो ये पाकिस्तान के अंदर ना बहुत बड़ा फतूर है, ये एक ज़हनीयत है कि जब कुछ नहीं बन पड़ा तो इससे कहेंगे माफ़ी मांगो। तो ज़रा माफ़ी वही मांगता है जो गलत होता है। तो इमरान खान साहब ने कह दिया ना, माफ़ी आप लोग मुझसे मांगोगे, मैं आपसे नहीं मांगूंगा। तो आगे आप कर लो, उसके साथ जो करना है आप ही की तो पास है। जेल में मार दो उसको, फांसी पे लटका दो, बाहर छोड़ दो, छोड़ो दे तब भी मुसीबत, ना छोड़ें तब भी मुसीबत। मैं अगला सिनेरियो भी बता देता हूँ। सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने कह दिया कि 3 महीने गुजरने दें, सब्र करें। अमेरिका से एक फ़ोन कॉल आएगी, पिंडी में आएगी, वो अटेंड भी हो जाएगी, तो उसके बाद लग पता जाएगा कि इमरान खान को छोड़ना या नहीं छोड़ना। इस बात का तल्लुक अमेरिकी इलेक्शंस के साथ है और नए प्रेसिडेंट के साथ है। इमरान खान साहब ने कहा कि क्या इज्जत सिर्फ आपकी है? 9 मई को मेरे साथ ज्यादती हुई, मुझे गैर कानूनी तौर पर रेंजर्स ने गिरफ्तार किया, मेरे वर्कर्स पर तशद्दुद हुआ, मैं मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म हूँ।
کیا عزت صرف آپ کی ہے؟ مجھ سے معافی کا مطالبہ کرنے والے مجھ سے معافی مانگیں۔ عمران خان کا ڈی جی آئی ایس پی آر کے معافی کے مطالبے پر شدید رد عمل، اس سے زیادہ تو اور کچھ نہیں کہہ سکتے تھے۔ بڑی اہم خبریں ہیں آگے۔ بشرا بی بی پر نئے کیسز، عامر فاروق برہم اور بشرا بی بی کو 9 مئی کیسز میں ملوث کرنے سے متعلق چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے سخت سوالات ہیں، اور سوال پوچھا ہے کہ آپ کو تفتیش کیوں یاد نہیں آئی پورے 1.25 سال؟ تو کہتے ہیں فی الحال ان کی گرفتاری کی ضرورت نہیں، ایس ایس پی آپریشنز راولپنڈی۔ فی الحال کیا مطلب ہے، قانون بتائیں، چیف جسٹس نے ان سے یہ پوچھا۔ تو آئیں بائیں شائیں سے کام چل رہا ہے، ثبوت ہے کوئی نہیں ہے، بس گرفتاری ڈالتے جا رہے ہیں کہ یہ جیل سے باہر نہ آئیں، چونکہ بشرا بیگم اور عمران خان دونوں اس وقت بے گناہ جیل میں ہیں۔ تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے خوشخبری کس نوعیت کی ہے؟ اس سلسلے میں ہائی کورٹ لاہور کا عالیہ حمزہ کو رہا کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی بھی ہم نے بات سنی، تو لگتا یہ ہے کہ صنم جاوید کے ساتھ جس لڑکی نے 1 سال سے زائد جیل کاٹی اور کاٹ رہی ہیں، انہیں بھی لوور ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر جو رہا کرنے کا حکم دیا گیا ہے انہیں چھوڑنا پڑے گا۔ تو دیکھتے ہیں عالیہ حمزہ جو ہیں وہ کب تک باہر آ جائیں گی۔ اب دیکھیے تعلیمی ادارے جو ہیں وہ کون چلائے گا؟ ہم نے تو سنا تھا یہ اسپتال چلاتے ہیں، سیمنٹ بیچتے ہیں، تیل کرتے ہیں، جائیداد پراپرٹیز کا کام ہو رہا ہے، یعنی کہ بڑی بڑی جگہوں کے اوپر پاک فوج سے ریٹائرڈ لوگ ہیں۔ میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ پاک فوج سے ریٹائرڈ ہونے کے بعد لوگوں کی ذہنی اور جسمانی کیفیت کیا ہوتی ہے، لیکن یہ ضرور بتاؤں گا کہ اتنا لمبا عرصہ فوج کے اندر نوکری کرنے کے بعد جب کوئی شخص ریٹائرڈ ہو جائے تو اس سے مزید کام نہیں ہو سکتا۔ جو اس بات سے اتفاق کرتا ہے وہ ضرور بتائے گا، چونکہ یہ صرف یس سر کرنا سیکھتے ہیں۔ تو جو یس سر کہنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ کسی کو نو یا نہیں کہہ سکتے، تو وہ ایک طرح سے غلامانہ طرز زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، چونکہ ڈسپلن ہے، ایک طریقہ کار ہے۔ تو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معظم اعجاز کو ہائر ایجوکیشن کمیشن کا نیا چیئرمین بنا دیا گیا ہے۔ تو یہ آپ یہ چیزیں طے کریں گے کہ ایک سلیبس ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، کس کے اندر سلیبس میں اور جو نظام تعلیم ہے اس کو کیسے لے کے آگے بڑھنا ہے۔ تو یہ پتہ ہی کیا کریں گے، یہ کہیں گے کہ لوگ تعلیم حاصل ہی نہ کریں، شعور ہی نہ آئے، پھر بولیں نہ، اور جب بولیں گے شعور آ جائے گا تو ہماری اپنی شامت آئے گی، تو لہٰذا ان کو کنٹرول کرو، ان کو بولنے نہیں دینا۔ فوج کے ہوتے ہوئے سمگلنگ کیسے ہو رہی ہے، کیسے ممکن ہے؟ صحافی نے ایک سوال کیا تھا ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں، تو پہلے کہہ رہے تھے سمگلنگ ہو رہی ہے، ہم اس کو روکیں گے۔ لوگوں نے الزام لگایا کہ سمگلنگ جو ہے وہ فوج خود کر رہی ہے۔ اب انہوں نے کہا جی کہ وہاں غربت ہے، حالات ایسے ہیں، سمگلنگ ہونے دیں گے، اگر سمگلنگ کو روکا تو لوگ ری ایکشن دکھائیں گے۔ تو ثابت یہ ہوا کہ سمگلنگ کو فوج خود ہونے دے رہی ہے۔ میں بتاتا ہوں، اس سلسلے میں سما کی رپورٹر ہیں جنہوں نے سوال کیا تھا، وہ کہتی ہیں کہ آپ نے سمگلنگ کی بات کی، بارڈر پر تو فوج اور ایف سی ہوتی ہے، تو پھر سمگلنگ کیسے ہو رہی ہے؟ خاتون صحافی نے ڈی جی ایس پی آر صاحب سے یہ سوال کیا تھا۔ اب جواب دیکھیے کہ مقامی آبادیاں بنیادی سہولیات سے محروم ہیں اور وہ یہ سب کرتی ہیں، انہیں کیسے روکا جائے؟ یاد رہے پچھلی پریس کانفرنس میں موصوف نے کہا تھا کہ اب ہم سمگلنگ نہیں کرنے دیں گے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ بنیادی سہولیات وہاں نہیں ہیں، فلاں چیزیں ہیں، تو وہاں لوگوں کو مقامی طور پہ ضرورت ہے، تو اس لیے سمگلنگ ہو رہی ہے، تو اس وجہ سے سمگلنگ ہم کرنے دیں گے۔ تو ثابت ہوا سمگلنگ کس کی زیر نگرانی ہو رہی ہے۔ تو بھائی جان، میں نے اس دن کہا تھا بھائی اس شخص کو روک لو، یہ اپنے خلاف پریس کانفرنس کر رہا ہے، بلکہ ایک اور بات کر لیتے ہیں، اس شخص کو اٹھا لو، یہ آپ کے خلاف یا اپنے خلاف پریس کانفرنس کر رہا ہے، اور کیا کہہ سکتے ہیں ہم؟ تو یہ صورتحال ہے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں، آپ بول رہے ہوتے ہیں، جب آپ کے منہ سے الفاظ نکلتے ہیں، دنیا سنتی ہے، تو پتہ چل جاتا ہے کہ کون کیا کہہ رہا ہے۔ میں اس سے 2-3 سٹیپ پیچھے جاتا ہوں، آپ صرف پریس کانفرنس کرنے کے لیے آ جائیں، منہ سے کچھ بھی نہ بولیں، صرف کھڑے ہو جائیں، مجھ جیسا بندہ بھی آبزرو کر لے گا کہ آپ کی حالت کیا ہے اور آپ کر کیا رہے ہیں، بنا بولے۔ ابھی تو آپ زندہ ہیں، آپ تو بول رہے ہیں، آپ نے تو بول دیا، تو اس کے بعد تو سمجھ آ گئی کہ کون کیا کر رہا ہے۔ بھائی جان، تیاری کر کے آیا کریں، جھوٹ بھی ایسے بولیں کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے، اس کو مہارت، منافقت اور مکاری کہتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، جلد آپ سے پھر ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔